जब इंसान इस दुनिया की जिंदगी से थक जाता है, जब दिल बोझल हो जाता है, जब उसको कोई सुनाने वाला नजर नहीं आता, तब अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसी इबादत अता की जो हर दर्द दिल का इलाज है, और वो इलाज नमाज है। नमाज सिर्फ कुछ रकातों का नाम नहीं है, बल्कि नमाज अल्लाह से मुलाकात का वक्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरे आंखों की ठंडक है। हवाला मुस्नद अहमद। सोचो, जो चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों को ठंडक दे, वो हमारे दिलों को कितना सुकून देती होगी। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है। हवाला सूरह अनकबूत में यह आयत मौजूद है। नमाज इंसान के किरदार को साफ कर देती है और उसके दिल को रोशन कर देती है और उसे अल्लाह के करीब ले जाती है। नमाज वो पहली इबादत है जो मेराज की रात बिना किसी फरिश्ते के जरिए सीधा अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में पूछा जाएगा। हवाला तिरमिज़ी, यानी यह हदीस पाक तिरमिज़ी शरीफ में मौजूद है। अगर नमाज ठीक हो गई तो बाकी के अमाल भी ठीक हो जाएंगे, और अगर नमाज बिगड़ गई तो फिर बाकी का हाल भी वैसा ही होगा। इसलिए नमाज सिर्फ फर्ज नहीं है, बल्कि जिंदगी की बुनियाद है। जब रात का अंधेरा छा जाता है, जब हर तरफ खामोशी होती है, तब अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर अपने शान के मुताबिक नुज़ूल फरमाता है। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह ताला फरमाता है, कोई है जो मुझसे दुआ मांगे मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कोई है जो मुझसे माफ़ी मांगे मैं उसे बख्श दूं। हवाला मुस्लिम व बुखारी, यानी ये हदीस पाक बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। रात की नमाज इंसान को अल्लाह के सबसे ज़्यादा करीब कर देती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई परेशानी होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ रुजू फरमाते और लोगों से कहते कि ए लोगों, जब तुम्हें कोई परेशानी या मुसीबत दरपेश आए तो तुम नमाज की तरफ रुजू करो। सोचो, आज हम दुनिया के लिए इतना थक जाते हैं, लेकिन अल्लाह के सामने खड़े होने से हमें कितना सुकून मिलता है। नमाज में जब बंदा खड़ा होता है तो वो अपने रब के करीब हो जाता है, और बंदे और मौला में रहता नहीं हिजाब बेपर्दाए तजल्ली मौला नमाज में, यानी जिस नमाज में हमें खुदा मिलता है, क्या हम उस नमाज को छोड़ सकते हैं? हरगिज़ नहीं। सजदे में जाकर वो अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा जब अपने रब से सबसे ज़्यादा करीब सजदे में होता है। हवाला मुस्लिम शरीफ, यानी ये हदीस पाक मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। इसलिए कहा जाता है कि ज़्यादा सजदे तवील करो और दुआ मांगो और अपने रब से बातें करो। आओ हम अपनी ज़िंदगी को नमाज से रोशन करें। नमाज को बोझ नहीं बल्कि रहमत समझे। जब भी दिल उदास हो, जब भी रास्ता भटक जाए, तो नमाज के लिए खड़े हो जाओ, क्योंकि नमाज अल्लाह से जोड़ने वाली डोर है जो कभी टूटनी नहीं चाहिए। नमाज बेहतरीन इबादत है, इसलिए
جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوں تو ہم یہ گمان کریں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں، اور اگر یہ گمان نہ ہو سکے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں تو خود یہ گمان کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے۔ اس لیے نماز کی بہت سی برکتیں ہیں، نماز کے بہت سے فوائد ہیں۔ کچھ فوائد آپ کو بتاتی چلوں، جیسے کہ نماز پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے، چہرے پر رونق آتی ہے، نماز کی وجہ سے انسان کے گھر میں برکت داخل ہوتی ہے، نماز کی وجہ سے رزق میں برکت آتی ہے، نماز کی وجہ سے انسان کامیابی کے درجے پر فائز ہوتا ہے، نمازی کے ذریعے انسان کامیابی تک پہنچتا ہے۔ نماز صرف رکوع اور سجدے کا نام نہیں، نماز کے بعد جو لمحہ ہوتا ہے نا، وہ اللہ سے بالکل قریبی کا وقت ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں نماز کے وقت فوراً دعا مانگنی چاہیے۔ جب بندہ نماز کے بعد ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ صرف اپنی ضرورت نہیں مانگتا، بلکہ اپنی کمزوری، اپنی مجبوری اور اپنا یقین اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ اسی لیے نماز کے بعد خاص کر کے ہمیں دعا مانگنی چاہیے، چونکہ نماز کے بعد قبولیت کا وقت ہوتا ہے اور ہماری دعا بھی قبول ہوتی ہے، اور ہمیں اپنی نماز میں جو غلطی ہوئی اس کی بھی معافی اللہ سے مانگنی چاہیے، اور یہ بھی مانگنا چاہیے کہ اللہ دنیا کے ساتھ ساتھ ہماری آخرت بھی سنوار دے، چونکہ دنیا کی زندگی تو صرف تھوڑی سی زندگی ہے، دائمی زندگی آخرت ہے، اور اس یقین کے ساتھ مانگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری دعا ضرور قبول فرمائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ بندہ جیسا گمان کرے گا ویسا ہی مجھے پائے گا۔ یعنی ہمیں یہ گمان کرنا چاہیے، یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ ہماری دعا کو ضرور قبول فرمائے گا، اور جو دعا ہماری دنیا میں رہ گئی، قبول نہیں ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دعا ہماری آخرت میں قبول فرمائے گا، یعنی ان دعاؤں کا حصہ ہمیں آخرت میں دیا جائے گا۔ یہ میسج پسند آیا ہو تو لائک، شیئر، کامنٹ کریں، اور اگر نئے ہیں تو میرے چینل نور اسلام کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔